मुस्फिरा पारिस साहिबा, आपको आखिरी बार दो टोक और वाज़ेह अल्फाज में समझा रहा हूँ कि आप मुझसे और मेरी चीज़ों से दूर रहें, वरना मुझसे बेइज्जती के लिए खुद को तैयार रखें। फिर आपकी मगरमच्छ जैसी आंखों से भले समंदर छलक पड़े या बरसात की झड़ी झलक जाए, मुझे रत्ती बराबर परवाह नहीं होगी। इस्त्रीशुदा शर्ट लेकर आती मुस्फिरा पारिस के हाथ से हैंगर झटके से छीनकर जाजिब रियान ने शर्ट को गज़बनाक नज़रों से देखा और हैंगर समेत शर्ट को हवा में उछालकर वार्डरोब की तरफ बढ़ा। हाथ मार के उसने हैंगर से वाइट शर्ट खींचकर तान कर निकाली और हैंगर वापस वार्डरोब के अंदर फेंक कर जोरदार धमाके से वार्डरोब बंद कर दी, जो इस बात का ऐलान था कि वह शदीद बरहम है। अब तस्वे भगोने ना बैठ जाइएगा, जल्दी से नीचे आए वरना मैं चला जाऊंगा। शर्ट झटके से पहनकर वो बटन बंद करता आईने के आगे आ खड़ा हुआ। मुस्फिरा पारिस ने डुबडुबाई नज़रों से उसे देखा और आंसू जब्त करती तेजी से चेंजिंग रूम की तरफ चल दी। वापस आई तो जाजिब रियान कमरे में नहीं था, अलबत्ता उसकी पसंदीदा परफ्यूम की खुशबू उसे अपनी लपेट में ले रही थी। मुस्फिरा पारिस जो लब काटती खुद पर जब्त बिठाए हुए थी, लबों से तेज सिसकी सी निकली और आईने के सामने खड़ी वो रो पड़ी। थोड़ी देर वो आंसू बहाती रही, फिर उस खटोर का ख्याल आया और टाइम पीस पर नज़र पड़ी तो उसने आंसू पोंछे, तेज़ी से बालों में ब्रश किया। लेयर कट बालों को कैचर में जकड़कर उसने अपने चेहरे पर नज़र डाली। गुलाबी आंखें शदीद गिरिया से गुलाबी हो रही थीं। इन्हें छुपाने को उसने काजल की हल्की सी लकीर खींची। गुलाबी आंखें काजल से सजकर और कातिल हो गई थीं। नाक लाल हो रही थी। मेकअप की एक तह जमाकर उसने नेचुरल कलर से लबों को रंगा था। दरवाजे पर दस्तक हुई थी। वाइट दुपट्टा शानों पर डाल दी, जिसके किनारों पर गुलाबी फूलों की खुशनुमा प्रिंट थे, उस पर बहुत सज रहे थे। वो दरवाजे तक आई। बीबी नाश्ते के लिए आपको बुला रही हैं। मुलाजमा पैगाम लेकर हाजिर हुई। आ रही हूँ, उसे जवाब देकर वापस कमरे में आई। वाइट सैंडल पहनते उसने अपनी किताबें उठाईं और तेज़ी से कमरे से निकलकर डाइनिंग हॉल तक पहुंची। अस्सलाम वालेकुम। किताबें काउच पर रखते सलाम करके शानों पर मौजूद दुपट्टे को संभालती दादा जान के आगे सर झुका दिया। जीती रहो बेटा, दादा जान ने मुस्कुराते हुए सर पर हाथ रखकर दुआ से नवाजा। यही तरीका राना साहब के आगे अपनाया और आखिर में अस्मा बेगम के आगे सर झुकाया। सुहागन रहो, आओ बैठो नाश्ता करो। अस्मा बेगम ने अपने बराबर वाली कुर्सी की तरफ इशारा किया। वो खामोशी से बैठ गई। उसके ऐन सामने जाजिब रियान कमाल बेनियाजी से नाश्ते के साथ न्यूज़पेपर में गुम था। तुम्हारी आंखें क्यों गुलाबी हो रही हैं? चेहरा भी सुता हुआ है, रोई हो क्या? अस्मा बेगम के सवाल पर मुस्फिरा पारिस का ब्रेड की तरफ बढ़ता हाथ एक लम्हे को रुक गया। इतनी तैयारी के बावजूद भी वो पकड़ी गई थी। जाजिब रियान जो बज़ाहिर बेपरवाह न्यूज़पेपर में मगन था, उसने न्यूज़पेपर का कोना मोड़कर एक सानियों को उसे देखा। चेहरा और आंखों से गुलाबीपन नुमाया था, जो इस बात का गुमाजी था कि वो रोई है। सर झटक कर वो दोबारा न्यूज़पेपर में गुम हो गया। ठीक से नींद नहीं आई। उसने मुस्कुराकर अस्मा बेगम को मुतमईन करना चाहा। ख्याल रखा करो अपना, सुबह सुबह फिर तुम्हें यूनिवर्सिटी के लिए जाना होता है। रात ठीक से सोओगी नहीं तो तबीयत में कसरमंदी होगी। अस्मा बेगम कहते हुए सैंडविच उसकी प्लेट में डालने लगी। जी मैं ख्याल रखूँगी। मुस्फिरा पारिस ने जल्दी से सर हिलाया। ओके, देर हो रही है, मैं निकलता हूँ। न्यूज़पेपर साइड पर रखते उसने जूस का ग्लास खाली कर दे जैसे ऐलान किया। मुस्फिरा पारिस सैंडविच का टुकड़ा फोक में फंसाए मुंह में डालने लगी थी। उसका हाथ एक मिनट को उसी एंगल पर फ्रीज हो गया था। इतनी भी क्या देर हो गई, थोड़ा सब्र कर लो। मुस्फिरा नाश्ता तो कर ले। अस्मा बेगम के बोलने पर जाजिब रियान के देखने पर वो टुकड़ा भी उसके हलक में फंसता महसूस हुआ। तभी उसने पानी की तलाश में नज़र दौड़ाई। ये जूस पी लो। अस्मा बेगम उसकी मतलाशी नज़रों को भांप गई थीं। तभी उन्होंने ग्लास में जूस उड़ेल कर उसकी तरफ बढ़ाया। सैंडविच तो खा लो। उसे खाली जूस पीते देखकर अस्मा बेगम टोकने लगी। जाजिब रियान चंद सेकंड में कई बार अपनी रिस्ट वॉच को नज़रों के सामने कर चुका था। अस्मा बेगम के कहने पर बैठ तो गया था, मगर उसके माथे पर पड़ती लकीरें मुस्फिरा पारिस को आसानी नज़र आ रही थीं। वो दादा जान और राना साहब की वजह से चुप था, जो खालिस्तान बिजनेस का मसला डिस्कस कर रहे थे। जब तक मुस्फिरा नाश्ता कर रही है, तुम ये वर्की पराठा तो चख लो। अस्मा बेगम ने पराठों की ट्रे उसकी तरफ बढ़ाई। सुबह सुबह ऑयली चीज़ें पसंद नहीं, आप जानती तो हैं। उसने फिर से वॉच की तरफ देखा तो मुस्फिरा पारिस कुर्सी धकेलती उठ खड़ी हुई। तुम यूनिवर्सिटी में कुछ खा लेना। अस्मा बेगम की हदायत पर किताबें उठाते मुस्फिरा ने सर हिलाकर यकीन दहानी करवाई।
इससे पहले जाजिब रेयान सबको अल्लाह हाफिज कहता लंबे कदम लेता बाहर निकल गया, जबकि किताबें उठाते पीछे पीछे मुस्फरा भी थी। कैसी हो स्वीटी? अभी वो कार से उतर रही थी कि वर्दा उसके सामने आ खड़ी हुई। शौक सी वर्दा ने झटपट उसे गले लगा लिया। अपनी किताबें पकड़ो। जाजिब उसे मसरूफ़ गुफ्तगू देखकर बोला। शायद उसे कुछ ज़्यादा जल्दी थी, या वो मुस्फरा पारिस के वजूद को ज़्यादा देर बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। सॉरी। मुस्फरा ने पलटकर फ़ौरन किताबें थाम लीं। ये कौन है? वर्दा ने इश्तियाक से जाजिब रेयान को देखते सवाल किया। मुस्फरा पारिस को इस घड़ी वर्दा की मिनटों में फ्री होने वाली फितरत बहुत खिलने लगी थी। वो बेचारगी से किताब पर उंगलियां फेरने लगी। इसकी ज़ुबान को तो जैसे ताला लग गया है। आप ही अपना तारुफ करवा दें। वर्दा उसे देखते हुए जाजिब रेयान से शोखी से कह रही थी। मैं जाजिब रेयान हूँ। नाचार उसे तारुफ करवाना पड़ा। नाइस नेम। मेरी अजीज़ सहेली के क्या लगते हैं? वर्दा के सवाल ने खामोश खड़ी मुस्फरा पारिस की उंगलियों में लर्जिश तारी कर दी। जाजिब रेयान के लब भींच गए। वर्दा सवालिया नज़रों से उसे देख रही थी। बीवी लगती है ये मेरी। जाजिब रेयान ने जैसे बादल नाख्वासा कहा और कार स्टार्ट कर दी। क्या? वर्दा जैसे चिल्लाई, मगर जाजिब रेयान के अंदर इतना शोर मच गया था कि वो कार निकाल कर ले गया। वर्दा हैरान परेशान खड़ी रह गई। मुस्फरा पारिस ने अंदर की जानिब कदम बढ़ा दिए। बीवी लगती है मेरी। कैसा खींच कर थप्पड़ मारा था उसने। ये कैसा मजाक किया है। मातरम जाजिब रेयान ने। वर्दा हैरत से निकली तो 2-4 कदमों में उसे जा लिया। सच है, मुस्फरा पारिस ने फीकी मुस्कुराहट से कहा। वो उसकी बात को झुठला नहीं सकती थी। बेशक वो झूठी क्यों ना बोलता, अभी तो वो सच बोलकर गया था। ऐसा सच उसे अंदर ही अंदर नोच रहा था। कब हुई शादी? तुमने मुझे बताया नहीं। वर्दा को जैसे सदमा पहुंचा। मुस्फरा पारिस उस घड़ी खुद को सख्त बेबस महसूस कर रही थी। जाजिब रेयान, तुम सच में बहुत अच्छे हो। आई लाइक यू सो मच। मैं जब कभी अपने लाइफ पार्टनर के बारे में सोचती हूँ तो मेरी ख्वाहिश होती है कि वो बिल्कुल तुम जैसा हो। हंसा जज्ब के आलम में उसे देखते हुए कह रही थी। वो होले से मुस्कुरा दिया। मेरी तरह हो? यानी वो मैं नहीं हो सकता? उसने शरारत से पूछा। हंसा नज़ाकत से हंस दी। उसकी खूबसूरत चेहरे पर कई रंग बिखरे थे। वो खूबसूरत थी। इस खूबसूरती का उसे बखूबी एहसास भी था। ऊपर से उसने दिल मोह लेने में PhD कर रखी थी। खानदान के कई लड़के उसकी तलबगार थे। इनमें से एक जाजिब रेयान भी था, जो उसे भी बहुत पसंद था। तभी वो अक्सर खुले डुले अंदाज में इजहार कर जाती थी। जाजिब रेयान सिर्फ उसका कज़न नहीं, बल्कि जाजिब वो वाहिद कज़न था जिसके साथ उसकी सबसे ज़्यादा दोस्ती थी। लेकिन जाजिब रेयान इस दोस्ती से आगे सोचने लगा था। जब अस्मा बेगम ने शादी के लिए जाजिब रेयान से पूछा तो उसने झट हंसा का नाम लिया। हंसा? अस्मा बेगम एक लम्हे के लिए चुप सी हो गई। इन्हें पता था उसका रुझान शुरू से उसकी तरफ है। हंसा, मगर मेरा इरादा तो। कम ऑन ममा, मुझे पता है आपका वोट किसकी तरफ है, लेकिन मैं हंसा को पसंद करता हूँ और हंसा भी मुझे पसंद करती है। जाजिब रेयान ने अस्मा बेगम की बात मुकम्मल होने से पहले 2 टोक अंदाज में कह दिया। अस्मा बेगम भी चुप कर गईं। वो रिश्ता लेकर गई थी। फराज साहब को क्या एतराज़ हो सकता था? काबिल भतीजा खुद उनकी बेटी का तलबगार था। अरूसा भी खुश थी। बड़ों ने सोचने का वक्त लिए बिना हाँ कर दी और शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। बिलाखिर वो दिन भी आ गया जब इजाब व कबूल के मरहले तय होना थे। निकाह ख्वाह आ चुके थे, लेकिन हंसा अपने कमरे में नहीं थी। हाँ, उसका लिखा पर्चा इन्हें मिल गया था, जिसमें दर्ज था वो किसी और से शदीद मोहब्बत करती है, शादी भी उसी से करेगी। इनके यहाँ जिनके ख़ानदान से बाहर शादी करने का रुझान नहीं था, इसलिए इंतहाई कदम उठाया। फराज और अरूसा ढह से गए। जाजिब रेयान का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। ये सब उसके लिए किसी शौक से कम नहीं था। हंसा, जो उसकी मोहब्बत का दम भरती नज़र आती थी, वो किसी और की तालिब थी और वो बेवकूफ़ बनता रहा। वो उसके जज्बात से खेलती रही। दादा जान फराज पर गुस्सा हो रहे थे। राना साहब दादा जान को संभाल रहे थे, जो बेटे बहू को बेटी की सही तरबियत ना करने पर लान तान कर रहे थे। ये वक्त इन बातों का नहीं है। मेहमान आए बैठे हैं, हम अपनी इज्जत का जनाजा निकालने नहीं देंगे। जाएं राना साहब, निकाह ख्वाह को बुला लाएं। बस लड़की के खाने से हंसा का नाम काट कर मुस्फरा पारिस का नाम लिख दें। अस्मा बेगम ने टेंस माहौल में भी अपने हवास बहाल रखे और कोने में
चुपकी खड़ी परेशान सूरत लिए मुस्फरा पारिस को पकड़कर उनके करीब ले आई। वो फटी फटी आंखों से सबको देख रही थी। अरूसा और फराज जिस तरह उसे मिलती जी नजरों से देख रहे थे, उस पर उसने जुबान दांतों तले दबा ली कि वो हमेशा से उनकी फर्मा बरदार दब्बूसी बेटी रही थी, जो हंसा जैसी तेज तरार बहन के आगे हमेशा पस मंजर में चली जाती थी। जाजिब रियान ने अस्मा बेगम को देखा था। तुमने अपना इंतखाब देख लिया, मेरा वोट हमेशा से मुस्फरा के लिए ही था। अस्मा बेगम की सरगोशी ने जाजिब रियान को कुछ कहने के काबिल ना छोड़ा था। डरी सहमी मुस्फरा पारिस के सर पर भारी जरतार आंचल डालकर उसे बिठा दिया गया। अस्मा बेगम और अरूसा उसके दाएं बाएं आकर बैठ गई थीं। जाजिब रियान ने एक नज़र मुस्फरा पारिस पर डाली और तेज़ी से बाहर निकल गया। मजबूरन ही सही, लेकिन जाजिब रियान ने उसे अपनी ज़ौजा के इजाब में कबूल कर लिया था। उसने सिर्फ कागज़ की हद तक उसे कबूल किया था। वो तो उसे अपने रूम में भी जगह देने को तैयार ना था, मगर बड़ों के ख्याल ने उसे चुप रहने पर मजबूर कर दिया। इस चीज को उसने हंसा के तस्वुर में सजाया था। आज वहाँ मुस्फरा पारिस थी, सेज से फूलों की लड़ियों को नोचता वो इतना वहशी और खूंखार लग रहा था कि मुस्फरा पारिस का दिल सूखे पत्ते की तरह कांपने लगा। उसे लगा अभी वो उसका भी ऐसा हशर करेगा जैसा नाजुक फूलों का किया है। उठो बेड से और शक्ल गुम करो अपनी। वो धाड़ा तो वो लरजते वजूद से जल्दी से बेड से उतरी। इस कोशिश में वो जितनी बार दुपट्टे और भारी शरारे तले डोली, उस पर जाजिब रियान खूंखार नज़रों से उसे घूरता रहा, जैसे हंजा को अपने आशिक के साथ भागने में उसी ने साथ दिया हो या वो कसूरवार हो। हाँ, कसूर तो उसका था, क्योंकि वो हंजा की सगी बहन जो थी। हंजा जिस तरह फितरतन तेज तरार अपने हुस्न पर नाजा जाने महफिल हुआ करती थी, जैसे दिलों को मुट्ठी में करने का फन आता था, मुस्फरा पारिस उसी कदर दब्बू, खामोश तबा और लोगों से घबराने वाली थी। अरूसा और फराज ने जिस तरह उससे माफ़ी मांगी थी, वो खुद को यूं शर्मसार महसूस कर रही थी जैसे हंसा नहीं उसने उनके सर को झुकाया हो। जाजिब रियान का रवैया बहुत अहानत आमेज था। वो उसकी किसी अमल को नहीं सराहता था, बल्कि उसका ख्याल रखने पर अक्सर उसे झिड़कियां ही सुनने को मिलती थीं। आज जाजिब रियान की तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए वो जल्दी घर लौट आया था। सर में दर्द है, मुस्फरा ने डरते डरते पूछा। चाय ले आऊं या कुछ खाएंगे? पहले जवाब अभी निदा रद्द था कि दूसरा पूछा। जाजिब, मेडिसिन ला दूं? बताई ना क्या हुआ है? अब के उसने फिर हिम्मत करके पूछा। सर दोनों हाथों में थामे जाजिब रियान ने सुरखून ख्वार नज़रों से उसे देखा। मुस्फरा की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी होने लगी। वो डरकर बेड से 2 कदम दूर हुई। दफा हो जाओ यहाँ से, मेरे इस हाल की जिम्मेदार तुम हो। तुम्हारी शक्ल देखकर खून खौलता है मेरा। मुस्फरा के पूरे वजूद में कपकपी तारी हो गई। वो तेज़ी से कमरे से निकली, मगर इससे भी तेज़ी से आंसू आंखों से निकल आए थे। क्या हुआ? अस्मा बेगम गुजर रही थीं। उसे तेज़ी से कमरे से बाहर आता देखकर ठठक गई। मुस्फरा ने जल्दी से आंसू साफ किए। कुछ नहीं ताईजान, जाजी ने कुछ कहा है? अस्मा बेगम ने संजीदगी से पूछा। रुको, मैं पूछती हूँ उससे। अस्मा बेगम कमरे की तरफ बढ़ी। ताईजान प्लीज़। मुस्फरा ने अस्मा बेगम को बाजू से पकड़ लिया। अरे बात तो करने दो, किस गुनाह की सज़ा दे रहा है वो तुम्हें? हद हो गई। अस्मा बेगम को कुछ ज़्यादा ही गुस्सा आ गया था। वो रोज़े अव्वल से जाजिब का रवैया देख रही थी। अक्सर मुस्फरा इन्हें छुप छुप कर रोती नजर आती थी। आंसू बहाती मुस्फरा नफ़ी में सर हिलाती उनके सामने हाथ जोड़ गई थी। अस्मा बेगम को जैसे अफसोस हुआ था। उसे थाम कर वो लाउंज में ले आई। मुझे माफ़ कर दो, तुम्हारे साथ ज्यादती करने में सहरे फहरिस्त मैं हूँ। अस्मा बेगम को खामोश तबा, सुघड़, धीमे से मुस्कुराती मुस्फरा हमेशा जाजिब के लिए पसंद थी। लेकिन जब जाजिब ने हंजा का नाम लिया तो उन्होंने हाँ कर दी कि बेटी तो वो भी देवर की ही थी। फिर जाजिब जिसके साथ खुश रहता उसमें इनकी खुशी भी शामिल थी। लेकिन ऐन मौका पर हंसा ने घर छोड़कर जो दाग सबके माथे पर लगाया, उसे छुपाने के लिए इन्हें मुस्फरा को कुर्बानी का बकरा बनाना पड़ा। गो कि वो आज भी इनकी अवलीन पसंद थी, लेकिन जाजिब के रवैये पर वो अक्सर दुखी हो जाती थीं। ऐसी बातें ना करें ताईजान, माफ़ी ना मांगे। सूसू करती वो शर्मसार हुई। ज़रा अकल नहीं इस लड़के में, जिससे मोहब्बत का दम भरता था वो तो दिन में तारे दिखा गई, और जो पारिस थी उसकी कदर नहीं।
اگر مجھے پتا ہوتا کہ اس کے رنگ ڈھنگ ایسے ہوں گے، یہ تمہارے ساتھ ایسا رویہ رکھے گا، تو کبھی تمہیں زبردستی اس کی زندگی میں شامل نہ کرتی۔ اسما بیگم کو آج کچھ زیادہ ہی غصہ آ رہا تھا۔ اب بھی وقت نہیں گزرا، میں بات کرتی ہوں رانا اور ابا جان سے، وہ فراز اور عروسہ سے بات کریں، تمہارے لیے بہت قدر کرنے والا شخص ڈھونڈوں گی۔ میں کہتی ہوں جاذب سے طلاق دے تمہیں، تاکہ تمہارے سر سے بوجھ تو اترے۔ میں تمہیں یوں گھٹ گھٹ کر روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی، دے طلاق، اسے بھی پتہ لگے۔ تائی جان، مسفرہ پارس پوری جان سے لرزی، میں طلاق نہیں لوں گی، کبھی بھی نہیں۔ اس کے آنسوؤں میں مزید روانی آ گئی۔ طلاق نہیں لوگی، یوں صبح شام اپنی بے عزتی کرواتی رہو گی، تمہیں کیا لگتا ہے پتھر میں جونک لگ جائے گی؟ وہ وقت گزر گیا بیٹا جب عورتیں سالوں کسی کا انتظار کرتی تھیں کہ وہ پلٹ آئے گا۔ میں تمہیں لاحاصل انتظار کے کرب میں نہیں دھکیل سکتی۔ ابھی تمہاری عمر ہی کیا ہے؟ اس سال ماسٹر کر لو گی، اچھے سے اچھا رشتہ مل جائے گا۔ اسما بیگم نے سمجھانا چاہا۔ اس گھڑی وہ جاذب کی کم اس کی ماں زیادہ لگ رہی تھیں۔ وہ بیٹی کے لیے متفکر تھیں۔ مجھے طلاق نہیں لینی، مسفرہ کا لہجہ اٹل تھا۔ تو کیا ساری زندگی اس پتھر سے سر پھوڑتی اور بے عزتی کرواتی رہو گی؟ اسما بیگم کو افسوس ہو رہا تھا۔ نہ کریں کبھی محبت، میں تو ان سے محبت کرتی ہوں۔ گزر جائے گی زندگی ان کی ڈانٹ کھاتے ہوئے، وہ آنسو سمیٹتے عزم سے بولی، پر پھر لب دانتوں تلے دبا لیے جیسے کوئی انہونی بات کہہ دی ہو۔ تم جاذب سے محبت کرتی ہو؟ اسما بیگم کو بھی حیرت بھری خوشی ہوئی۔ مسفرہ ایک دم سے شرمندہ ہو گئی۔ بولو؟ اسما بیگم نے اس کے کندھے پر دباؤ ڈالا۔ جی تائی جان، مجھے بچپن سے ہی جاذب اچھے لگتے تھے۔ اس کی زبان ڈڑکھڑائی، لیکن جاذب کا رجحان ہمیشہ حنزہ آپی کی طرف رہا، تو میں نے خود کو سمجھا لیا۔ سب کچھ ہماری مرضی کے مطابق تو نہیں ہوتا، لیکن اللہ نے تمہیں اس کا نصیب بنا دیا۔ اسما بیگم نے اس کی بات کو بڑھایا۔ وہ چپ رہی۔ تم نے بھی کہاں سر پھوڑ لیا، اور یہ جاذب، اسے جانے کب کھرے کھوٹے کی پہچان ہوگی۔ اسما بیگم کو جہاں یہ حقیقت جان کر خوشی ہوئی، وہیں مسفرہ اور جاذب کے بیچ کی دوری کھلنے لگی تھی۔ جب اللہ نے انہیں میرا کر دیا ہے تو ان کی محبت بھی میرا نصیب بنا دے گا۔ اس کے لہجے میں عزم تھا۔ اسما بیگم نے صدقے دل سے آمین کہا تھا۔ کیسے ہو جازی؟ جاذب ریان لیپ ٹاپ پر بزی تھا جب اس کے نمبر پر کال آئی۔ وہ بزی تھا، اس لیے اس نے اسپیکر آن کر دیا۔ میں ٹھیک ہوں، آپ کون؟ مصروف انداز میں ٹائپنگ کرتے اس نے استفسار کیا۔ جازی، پہچانا نہیں؟ میں تمہاری حنزہ۔ اسپیکر سے آتی آواز پر اس کے ہاتھ ساکت رہ گئے تھے۔ نظر بے ساختہ سیل فون کی اسکرین کو گھورنے لگی۔ کوئی نیا نمبر تھا؟ ہاں، پہچانو گی بھی کیسے، ناراض جو ہو، میں نے اتنا برا جو کیا تمہارے ساتھ۔ اسپیکر سے آواز آ رہی تھی۔ سی کی آواز پر اس کی نظر سامنے دروازے پر اٹھی تھی۔ مسفرہ کافی لیے کھڑی تھی اور غالباً حنزہ کی آواز سن کر کافی چھلک کر اس کے ہاتھ پر گری تھی۔ چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی تھیں۔ جازی، جو کچھ ہوا میں اس پر شرمندہ ہوں۔ آئی نو میں نے تمہیں ہرٹ کیا۔ میں بہک گئی تھی، فہد کی چکنی چپڑی باتوں میں آ گئی تھی، پاگل تھی جو تمہاری محبت کی قدر نہیں کی۔ وہ جانے کیا کیا کہہ رہی تھی۔ جاذب ریان کی نظریں مسفرہ کے دھواں دھواں چہرے کی طرف تھیں۔ کافی سائڈ پر رکھ کر وہ تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ جاذب ریان کی نظریں دروازے تک گئی تھیں۔ جازی، میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، کل تم مجھے کافی شاپ مل سکتے ہو؟ حنزہ بات آج سے پوچھ رہی تھی۔ ہاں، مل سکتا ہوں، 5 بجے، اس نے سیل فون قریب کر کے کہا۔ اوہ، تھینک یو سو مچ جازی، میں بہت شرمندہ ہوں، مجھے یقین تھا تم مجھے معاف کر دو گے، حنزہ کہہ رہی تھی اور کمرے کے باہر دروازے سے لگی مسفرہ پارس جیسے ڈھہ گئی تھی۔ مسفرہ، سردیوں کا آغاز ہو چکا ہے، تم بدلتے موسم کے حساب سے شاپنگ ہی کر لو۔ دسمبر اب بس اختتام کی طرف گامزن ہے، نیا سال شروع ہونے والا ہے۔ نئے سال کو نئے انداز سے خوش آمدید کہو تاکہ زندگی کا ہر دن خوبصورت ہو۔ اسما بیگم صبح سے نوٹ کر رہی تھی، وہ کچھ بکھری بکھری سی تھی، بار بار گھڑی کی طرف دیکھ رہی تھی، اس نے جیسے کوئی بات نہیں سنی تھی ان کی، ورنہ وہ سال نو کے لیے بہت اہتمام کرتی تھی، لیکن اب اس کی زندگی میں جیسے پت جھڑ کا موسم آن ٹھہرا تھا۔ تائی جان،
5 बज गए ना? उसने खला में घुरते हुए पूछा। हाँ, वो तो रोज़ ही बजते हैं, आज कौन सी नई बात है, और अब तो 7 बजने वाले हैं। अस्मा बेगम ने घड़ी की तरफ देखते हुए कहा। हाँ, वो अभी उनके पास ही होंगे, इतने दिनों बाद जो मिले हैं। वो खुद कलामी के अंदाज में बोली। क्या कह रही हो अस्मा? बेगम सुन ना सकी। कुछ नहीं, उसने लब कुचले। मैं तुमसे सर्दियों की शॉपिंग का पूछ रही हूँ, कब करोगी? मेरा दिल नहीं है ताईजान, उसने बेदिली से कहा। अस्सलाम वालेकुम। इस घड़ी जाजिब रियान लाउंज में दाखिल हुआ था। मुस्फरा ने चौंक कर उसे देखा, जैसे पहली बार देख रही हो। आज बहुत ज़्यादा फ्रेश लगा। चेहरे पर इतने दिनों से जो बेजारियत तारी थी, आज वो गायब थी। मुस्फरा के दिल को जैसे किसी ने नोच डाला था। आज देर कर दी तुमने आने में। अस्मा बेगम को ही ये पूछने का इस्तेहकाक हासिल था, वरना मुस्फरा उसके सामने चूं तक न कर सकती थी। अस्सलाम वालेकुम। फराज और अरूसा की अचानक आमद पर मुस्फरा में उठने की भी ताब न रही। उसे किसी अनहोनी का एहसास सताने लगा। अरे तुम दोनों आओ आओ। अस्मा बेगम खुशदिली से अरूसा से गले मिली। बिल्कुल अचानक आए, तुम लोग फ़ोन भी नहीं किया। अस्मा बेगम ने बात बराए बात की। हमें तो जाजी ने फ़ोन करके बुलाया है, फराज ने मुस्कुराते हुए कहा। तो अस्मा बेगम ने भी कदरे तशवीश से जाजिब रियान के चेहरे की तरफ देखा, जो कमाल सुकून से सोफे पर बैठा था। वो आज से पहले इसे इतना आसूदा कभी नजर नहीं आया था। सबको मामले की संगीनी का एहसास इस वक्त हुआ जब राना साहब के साथ दादा जान भी थोड़ी देर में दाखिल हुए। क्या बात है जाजिब, तुमने सबको क्यों इकट्ठा किया है? अस्मा बेगम को हौल उठने लगे कि कहीं वो मुस्फरा के मुतल्लिक कोई फैसला तो नहीं करने लगा था। मुस्फरा की टांगें बुरी तरह लरजने लगी थीं। उसने पैरों को समेटकर घुटने सीने से लगाकर दोनों हाथ घुटनों के गिर्द कस लिए। मैं अभी हंजा से मिलकर आ रहा हूँ। उसने कल मुझे फ़ोन करके मिलने की ख्वाहिश जाहिर की थी। तुम उससे मिलने गए थे, क्यों? अस्मा बेगम बीच में ही बोल पड़ी। इन्हें ये बात ज़रा भी अच्छी नहीं लगी थी। वो बहुत शर्मिंदा है। जिसकी शय पर उसने इंतहाई कदम उठाया था, वो अपनी फैमिली के डर से वहाँ पहुँचा ही नहीं। हंजा अपनी दोस्त के घर रह रही है, वो वापस आना चाहती है, आप सबसे माफ़ी मांगना चाहती है। जाजिब रियान कमाल सुकून से गोया हुआ। उसे कह दो वो हमारे लिए मर गई है, हमारी एक ही बेटी है, हमारा इससे कोई वास्ता नहीं है। और उसे कह देना वो भूले से भी मेरे सामने ना आए, और तुम भी आज के बाद उसके मुतालिक हमसे कोई बात नहीं करना। फराज साहब आपे से बाहर हुए। तुम्हारा गुस्सा अपनी जगह फराज, लेकिन ये भी सोचो कि लड़की ज़ात है, कब तक दोस्त के घर रहेगी? आगे से कुछ हो गया तो हमारी इज्जत पर हर्फ आएगा। दादा जान ने समझाना चाहा। मेरी इज्जत पर हर्फ आ चुका है बाबा जान, अब और क्या बाकी रह गया? जाजिब ऐसा करो कि किसी हॉस्टल में उसे रिहाइश दिलवा दो और कहो कि खुद अपनी ज़िंदगी गुजारे, हमारे घर और किसी चीज़ पर उसका कोई हक नहीं। चलो अरूसा। फराज साहब दो टोक बात करके उठ खड़े हुए। माहौल की यकबस्तगी बढ़ गई थी। फराज साकित बैठी मुस्फरा के सर पर हाथ फेरते चले गए तो आंसू जब्त करती अरूसा भी हमकदम हो गई कि जैसी भी थी हंसा थी तो इनकी ही बेटी, जिसने अपने लिए पत्थर की राह चुन ली थी। मुस्फरा किताबें फैलाए असाइनमेंट बना रही थी जब जाजिब रियान का बेड पर पड़ा सेल फोन बार बार बजने लगा। पहले तो वो इग्नोर करती रही, जब तीसरी बार कॉल आई तो उसने हाथ बढ़ाकर सेल फोन उठा लिया। हंसा कॉलिंग देखकर उसके हाथ लरज से गए। उसी दम वॉशरूम का लॉक खुलने की आवाज़ आई। उसने तेज़ी से फ़ोन को साबका अंदाज में रखा और जल्दी से अपनी किताब पर झुक गई। वाइट बुनियान और ट्राउज़र में गीले बालों को टॉवल से रगड़ता वापस आया तो बजते फ़ोन ने उसकी तवज्जो अपनी तरफ खींच ली। हाँ, मैं वॉशरूम में था। गालबन कॉल देर से पिक करने पर नाराज़गी का इजहार किया गया था, तभी वो सफाई दे रहा था। हंसा, मैंने घर वालों से तुम्हारे मुतालिक बात की है, मगर चचा जान तो सुनने को तैयार नहीं है। बट यू डोंट वरी, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मुस्फरा की आंखों के आगे पानी की चादर तन गई। सामने मौजूद शख्स के हर्फ धुंधला गए थे। मैं थोड़ी देर में मिलता हूँ तुमसे, तुम्हारी तरफ ही आ रहा हूँ। बात करते हुए जाजिब रियान चेंजिंग रूम में चला गया और उसकी आवाज़ आना फिर बंद हो गई। आंसू टिप टिप किताब पर गिरकर उसे भिगोने लगे थे। जब से वो मंजर पर आई है तुम कुछ ज़्यादा फ़ोन पर चिपके नहीं रहने लगे।
اسما بیگم بطور خاص کمرے میں اسے سمجھانے آئی تھیں۔ کھانے کی میز پر بھی وہ جس طرح فون کان سے لگائے بیٹھا تھا، اس پر ان کا غصہ ہونا بجا تھا۔ وہ اکیلی ہے مما؟ جاذب نے فون سائڈ پر رکھتے جیسے یاد دلایا۔ مسفرہ وارڈروب سے کپڑے نکالنے میں مصروف تھی۔ اس کی تنہائی کا بچھو تمہیں کاٹ رہا ہے، جو خاندان بھر میں ہماری عزتوں کا جنازہ نکال کر بھی تمہیں کال کر رہی ہے، اور تم گھنٹوں اس کے ساتھ فون پر مصروف ہو۔ اس بونگی لڑکی کا احساس نہیں ہو رہا جو منہ سیے چپکی بیٹھی ہے؟ اسما بیگم نے جھٹکے سے مسفرہ کو بازو سے کھینچ کر اس کے سامنے کیا۔ اگر عین نکاح پر منع کر دیتی تو میں دیکھتی تم کیا منہ دکھاتے اپنے سرکل کے لوگوں کو۔ اسما بیگم اشتعال میں تھیں۔ مسفرہ لب کاٹتی سر جھکائے کھڑی تھی۔ ایک لمحے کو جاذب ریان بھی چپ رہ گیا۔ اگر یہی کچھ کرنا ہے تو طلاق دے کر فارغ کرو اسے، اور جا کر نکاح کر لو اس سے جس سے گھنٹوں فون پر باتیں کرتے ہو۔ اسما بیگم غصے کا اظہار کر کے چلی گئی تھیں۔ جاذب ریان کی نظر ساکت کھڑی مسفرہ پارس پر تھی، جس نے اپنے آنسو چھپانے کے لیے واش روم کا رخ کیا تھا۔ دسمبر کا آخری دن اختتام کی طرف گامزن تھا۔ اتنا بیزار دسمبر کبھی نہیں گزرا تھا۔ میرے ستمگر کا حال کیا پوچھتے ہو؟ لہجہ جون کا، جذبات دسمبر کے۔ نیا سال چند لمحوں کی دوری پہ تھا، مگر کوئی خوشی، کوئی احساس اس کے اندر نہیں جاگ رہا تھا، ورنہ نئے سال پر وہ کتنے چاؤ سے ساری فرینڈز کو وش کارڈ اور پھول بھیجتی تھی۔ جاذب ریان سے جڑنے کے بعد سے تو جیسے وہ مسکرانا بھی بھول گئی تھی، سوکھے پھول کی طرح کملا گئی تھی۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ جاذب ریان کمرے میں آیا تو وہ بیگ میں اپنا ضروری سامان رکھ رہی تھی۔ اس کے اچانک بولنے پر وہ ایک دم سے ڈر گئی۔ کہیں جا رہی ہو؟ ٹائی کی ناٹ ڈھیلی کرتے ہوئے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ سوٹ کیس بیڈ پر رکھے مسفرہ اپنی چیزیں پیک کر رہی تھی۔ جی، میں کل گھر چلی جاؤں گی۔ نیا سال بس چند لمحوں کی دوری پر تھا، اور وہ اس کی زندگی سے جانے کی رودات سنا رہی تھی۔ کتنے دنوں کے لیے؟ وہ مکمل طور پر اس کی جانب متوجہ تھا۔ ہمیشہ کے لیے۔ ہینگر سے سوٹ نکال کر بیگ میں رکھتے ہوئے اس نے پہلی بار جاذب ریان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے جواب دیا۔ کافی دنوں سے اس کا موڈ کافی خوشگوار رہنے لگا تھا۔ اسے مسفرہ پر چلانے کا بھی وقت نہیں مل رہا تھا۔ اب بھی وہ بڑے آرام سے اس سے سوال جواب کر رہا تھا۔ ہمیشہ کے لیے؟ جاذب ریان نے دہرایا۔ جی۔ وہ بمشکل کہہ کر رخ پھیر گئی۔ یعنی تم اس گھر کو چھوڑ کر جانے کی بات کر رہی ہو؟ وہ جیسے اپنا وہم دور کرنا چاہ رہا تھا۔ جی، میں جاؤں گی تو ہی آپ حمزہ آپی سے شادی کر سکیں گے۔ وہ مشکل سے بولی۔ ہاں، یہ تو ہے، کافی عقل مند ہو تم۔ اگر جانا ہے تو کل کیوں؟ ابھی کیوں نہیں؟ پرانے تعلق کو پرانے سال میں ہی الوداع کرتے ہیں تو زیادہ اچھا ہے۔ نیا سال نئے ہم سفر کے ساتھ زیادہ سحر انگیز ہوگا۔ چلو، میں تمہیں ابھی چچا جان کے گھر چھوڑ دوں گا۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ مسفرہ کو اس سے ذرا بھی خوش فہمی نہیں رہی تھی، لیکن وہ یوں خوشی کا اظہار کرے گا یہ بھی گمان نہیں تھا۔ تبھی دل چھناکے سے ٹوٹا تھا۔ آؤ چلو شاباش، میں تمہیں ابھی اسی وقت چھوڑاؤں۔ جاذب ریان اس کا بازو کھینچتا اسے باہر لے جانے لگا۔ مسفرہ اس سلوک پر جیسے اپنی نظروں میں ہی گر گئی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ جاذب اسے بازو سے کھینچتا باہر لے آیا تو اسما بیگم یہ منظر دیکھ کر ہولنے لگیں۔ میں مسفرہ کو چچا جان کی طرف چھوڑنے جا رہا ہوں، اس نے چلتے چلتے جواب دیا۔ جازی؟ اسما بیگم چلائیں۔ مما، آ کے بات کرتا ہوں، ابھی جلدی میں ہوں۔ جاذب اسے کھینچتا ہوا باہر نکل گیا۔ اس نے ڈبڈبائی آنکھوں سے اسما بیگم کو دیکھا۔ وہ سر پر ہاتھ رکھ کر حیران و پریشان کھڑی رہ گئی تھیں۔ اسے فرنٹ سیٹ کی طرف دھکیل کر اس نے گاڑی سٹارٹ کی۔ وہ سارا راستہ روتی رہی تھی۔ جاذب اتنا کھٹور ہے وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ افسوس سے وہ آنسو بہا رہی تھی۔ گاڑی کسی عمارت کے آگے رکی تھی۔ اب دکھ سے اس کا دل بند ہونے لگا تھا، مگر وہ آنسو بہانے میں اتنی مگن تھی کہ اسے احساس نہیں ہوا کب جاذب نے اسے گاڑی سے باہر کھینچا اور کب حمزہ آ کر اس کے مقابل کھڑی ہو گئی۔ حمزہ اسے بڑی عجیب نظر سے دیکھ رہی تھی، یوں جیسے سامنے اس کی سگی بہن نہیں رقیب ہو جسے اس نے ملنا بھی گوارا نہیں کیا۔ شناسائی کی کوئی رمق اس کے انداز میں نہ تھی۔ محبت تو کبھی اسے بہن سے شاید تھی بھی نہیں، ہمیشہ جھڑک کی ہی بات کی تھی۔ اپنے حسن پر اٹھلا کر مسفرہ کو اس کے دبو پن پر ٹیز کرتی تھی، بھینسکا اڑاتی تھی
اب وہ اسی نظروں سے دیکھ رہی تھی جیسے جاذب کے ساتھ کھڑی وہ اسے سخت زہر لگ رہی ہو۔ اسے میرے سامنے لانے کا مقصد؟ حمزہ نے جاذب سے سوال کیا۔ اس کے اجنبی لب و لہجے پر مسفرہ کو ذرا برابر حیرت نہیں ہوئی۔ وہ شروع سے بے حس اور خود پسند تھی، اسے صرف اپنی خوشیاں نظر آتی تھیں، خواہ وہ کسی کے مزار پر ہی کیوں نہ تعمیر ہو۔ آج تم نے مجھ سے کہا کہ میں مسفرہ کو طلاق دے دوں اور تم سے شادی کر لوں۔ ہاں، کیونکہ میں جانتی ہوں تمہیں میں سوٹ کروں گی، دبوسی اور کمصورت مسفرہ نہیں۔ حمزہ نے نخوت سے کہا۔ میری تم سے فرینڈشپ رہی اور اسے میں محبت سمجھ بیٹھا، لیکن جب تم نے مجھے دھتکار کر قدم گھر سے باہر نکالا تو اسی دن تم میرے دل سے پسندگی کا گراف بھی گرا گئی۔ پھر تم لوٹ آئیں، میں نے تمہارا ساتھ دیا، ہاسٹل میں رہنے کا بندوبست کیا، جاب دلوائی، صرف اس لیے کہ خاندان والے اور تمہارے ماں باپ بھی تمہاری صورت دیکھنے کے روادار نہیں، اور وہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، کیونکہ تم جیسی بے حس و خود غرض انسان سے واسطہ نہ رکھنا ہی بہتر ہے۔ تم تو اتنی خود غرض ہو کہ یہ جانتے ہوئے تمہارے بھاگنے کے بعد اس لڑکی نے اپنی ذات کو داؤ پر لگا کر میری جھڑکیاں بدتمیزیاں برداشت کی، تمہارے حصے کا غصہ میں نے اس کے وجود پر اڑیلا۔ بے شک یہ تمہاری طرح دار نہیں، بہت حسین نہیں، لیکن تم سے کہیں زیادہ دلکش ہے، جو مردوں کو رجھانے کی کوشش نہیں کرتی، جسے لورز کی لمبی لسٹ بنانے کا شوق نہیں، اور یہ تو اتنا خوبصورت اور معصوم دل رکھتی ہے کہ آج خود گھر چھوڑ کر جانے کی بات کر رہی ہے، مجھ سے علیحدگی چاہ رہی ہے صرف اس لیے کہ میں تم سے شادی کر لوں۔ مگر میں اب تم پر تھوکنا بھی پسند نہیں کرتا، جو کچھ کیا صرف کزنز اور انسانیت کے ناطے کیا۔ دنیا میں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ جو نصیب پر شاکر رہتے ہیں اور جو چاہا مل گیا ٹھیک، نہ ملا تو واویلا نہیں کرتے، جیسے مسفرہ نے مجھے چاہا، میری طلب کی، مگر میری نظر میں خود کو گرایا نہیں۔ اور دوسرے لوگ تمہاری طرح کے ہوتے ہیں جو خوب سے خوب تر کی تلاش میں رہتے ہیں اور آخر میں نامراد اور ناکام ہی ٹھہرتے ہیں، خالی ہاتھ خالی دل لیے۔ پسندگی تو تمہاری اصل صورت دیکھ کر ہی ختم ہو گئی تھی، اور پیار؟ جاذب ہنسا۔ سوری مین، میں آپ سے پیار نہیں کرتا، آج کے بعد میری طرف سے کوئی آس نہ پالیے گا۔ چلو مسفرہ۔ وہ اسے جس طرح بازو سے پکڑ کر لے کر آیا تھا اسی طرح سے بازو سے پکڑ کر واپس پلٹ گیا۔ حمزہ اپنی جگہ پر کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ مسفرہ کے کان سائیں سائیں کر رہے تھے، جو کچھ اس نے سنا اس پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ اس نے کار سٹارٹ کر کے روڈ پر ڈالی ہی تھی کہ اس کا سیل فون بجنے لگا۔ لو جی، آ گیا مما کا فون، اس نے مسکراتے ہوئے کہہ کر کال ریسیو کی اور اسپیکر آن کر دیا۔ جازی، مسفرہ کہاں ہے؟ کیا گھٹیا حرکت کی ہے تم نے؟ آسمہ بیگم چلا رہی تھیں۔ کیا میں اپنی بیوی کو آؤٹنگ پہ بھی نہیں لے جا سکتا؟ اس میں کیا گھٹیا پن ہے مما؟ وہ شوخی سے بولا۔ تم سچ کہہ رہے ہو؟ اس کے بدلے انداز پر اسماء بیگم کو ازحد مسرت ہوئی تھی۔ تو آپ اپنی گونگی بہو سے پوچھ لیں۔ ویسے ماما، آپ کا ووٹ شروع سے مسفرہ کے لیے کیوں تھا؟ مجھے اس کی وجہ اب سمجھ آئی۔ وہ شرارت سے کہکا لگا کر بولا۔ کیا وجہ تھی؟ اسماء بیگم بھی جاننا چاہ رہی تھیں۔ ہر ساس کی خواہش ہوتی ہے بہو گونگی ہو، جو زیادہ نہ بولے، تو میں نہ کرے۔ مسفرہ کو بھرپور نظروں سے دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ مسفرہ بلش ہو کر چہرہ موڑ چکی تھی۔ کوئی گونگی نہیں ہے میری بہو، بس سوچ سمجھ کر بولتی ہے، تمہاری طرح بے پرکی نہیں اڑاتی۔ اسماء بیگم نے الٹا لتاڑ کر فون بند کر دیا۔ جاذب ریان نے اسے بازو سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ کیا گھول کر پلایا میری ماں کو؟ وہ پوچھ رہا تھا اور وہ نظریں چرا گئی۔ جانتی ہو ڈیئر وائف، مرد کبھی خود غرض عورت سے محبت نہیں کرتا، وہ محبوبہ میں اپنی ماں جیسی خالص محبت ڈھونڈتا ہے۔ مسفرہ کے لیے اس کا دھیما لب و لہجہ نیا تھا۔ وہ خاموشی سے سن رہی تھی۔ پہلے سوری بولو یا تھینک یو، وہ اسے بازو کے گھیرے میں لیے ڈرائیو کر رہا تھا۔ مسفرہ اس کی قربت پر سمٹے جا رہی تھی۔ بولو نا، اس نے پھر سے اصرار کیا۔ کچھ نہ بولیں، وہ آہستہ سے منمنائی۔ لیکن میں بولوں گا سوری ان تمام زیادتیوں کے لیے جو میں نے کی، اور تھینک یو میری زندگی میں آنے کے لیے، مجھ سے محبت کرنے کے لیے۔ مسفرہ نے چونک کر اس کے کندھے سے سر اٹھایا۔ جب تم مما کے سامنے رو رو کر مجھ سے محبت کا اعتراف کر رہی تھی، تب میں نے تمہاری ساری باتیں سن لی تھی۔ مجھے گلٹ ہوا تھا کہ میں تمہارے ساتھ زیادتی کر جاتا ہوں، اس لیے تمہیں دیکھنے باہر آیا تھا۔ مما تمہیں طلاق لے کر نئی زندگی شروع کرنے کا کہہ رہی تھیں، اور تم
انکاری ہو کر محبت کا اعتراف کر رہی تھی، اسی وقت تم دل میں اتر گئی تھی۔ مجھے بھی اس گھڑی عورت کی پہچان ہو گئی کہ عورت بھلے بے حد حسین نہ ہو، طرح دار نہ ہو، مگر اس میں معصومیت ہو، اور وہ تم میں ہے۔ تم میری نظر میں بہت حسین ہو جو خاموش محبت کرتی نہیں۔ میں تمہارا ہو بھی گیا، مگر تم نے کوئی اوچھا پن نہیں دکھایا، کبھی مجھے رجھانے کی کوشش نہیں کی۔ یعنی تم نے اپنی عصمت کا ایک دائرہ بنا رکھا ہے، اور اسی دائرے نے مجھے اپنے گھیرے میں لے لیا۔ تم میں تو نہیں تو اور صحیح، اور نہیں تو اور صحیح حنزہ جیسی فطرت نہیں ہے کہ ہر مرد کو اس میں رکھ دیا تاکہ اس کا ایک آپشن کام نہ آئے تو دوسرا یوز کر لے، مگر تم ایک مرد پر مٹنے والی ہو۔ تم الگ ہو، بہت الگ۔ تمہاری اسی ادا نے مجھے اپیل کیا کہ محبت کے باوجود تم خود میری زندگی سے نکلنے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ اتنی آسانی سے فیصلہ کر لیا تھا تم نے۔ اس کے بالوں کو ہولے سے مٹھی میں بھر کر اس کا چہرہ قریب کیا تو وہ بری طرح سٹپٹا گئی۔ آسان نہیں تھا، محبت میں کوئی بھی فیصلہ آسان نہیں ہوتا، اور بچھڑنے کا فیصلہ تو بہت جان لیوا ہوتا ہے۔ اور کتنی راتیں نیند گوا کر میں نے یہ فیصلہ کیا تھا، وہ ہولے سے بولی۔ جی لو ہی میرے بنا۔ اس نے سر کے بالوں کو جھٹکا دیا۔ اس کے لبوں سے ہلکی سی سسکی نکلی۔ یقیناً نہیں، لبوں سے بے ساختہ نکلا۔ پھر کیوں اتنا کھٹور فیصلہ کیا؟ میں آپ کی خوشی چاہتی تھی بس، اور میری خوشی اب اس گونگی لڑکی کے ساتھ ہے، آئی سمجھ؟ جاذب نے اپنا سر اس کے سر سے ٹکرایا۔ میں گونگی نہیں ہوں، وہ کب سے اسے گونگی کہے جا رہا تھا، اب کہ اس نے برا مان لیا۔ اچھا جی، پھر بتاؤ ان 2 ماہ میں کتنا بولی ہو میرے آگے؟ وہ ہنسا۔ ہاں تو آپ نے بولنے کا موقع کب دیا؟ ہر وقت تو دھاڑتے رہتے تھے، اس نے منہ بنا کر کہا، اور وہ اسے بے ساختہ ساتھ لگا کر ہنس دیا۔ حنزہ نے جو کیا اس کا غصہ تھا۔ ریجیکٹ ہونا کسی کو اچھا نہیں لگتا، مجھے تو قطعی نہیں۔ سوری سویٹی، تمہیں میرا غصہ برداشت کرنا پڑا، لیکن تمہاری خاموشی نے مجھے اسیر کر لیا کہ تم نے کبھی پلٹ کر جواب نہیں دیا، بس آنسو بہاتی رہیں، اور تمہارے آنسو میرے دل پر گر کے تمہارا نام لکھ گئے۔ مسفرہ کو یہ حسین پل لگے، اب تم میری جان بنتی جا رہی ہو۔ جاذب ریان نے بے ساختہ اس کے بالوں پر لب رکھ دیے تھے۔ کار سی ویو پر رک گئی۔ یہاں کیوں؟ وہ رات کے وقت سی ویو آنے پر چونکی۔ آؤ تو بتاتا ہوں۔ اپنی طرف کا دروازہ کھول کر اسے بھی اترنے کا اشارہ کیا۔ وہ حیران سی اتر گئی۔ جاذب نے ایک ڈبہ اٹھایا اور ایک جست میں کار کے بونٹ پر جا کر بیٹھ گیا۔ آؤ۔ اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھایا۔ کچھ نہ سمجھتی مسفرہ نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ چند ثانیے بعد وہ بونٹ کے اوپر اس کے پہلو میں بیٹھ گئی۔ اس وقت سی وی پر گہما گہمی تھی، منچلوں کے پرشوق کہکے، فلک شگاف نعرے، بچوں کی مستیاں، کئی رنگ تھے۔ جاذب ریان نے کیک نکال کر بونٹ پر رکھ دیا، جس پر ہیپی نیو ایئر لکھا دیکھ کر اسے ساری کہانی سمجھ آ گئی۔ پہلے تو سوچا تھا گھر میں تمہارے ساتھ سیلیبریٹ کروں گا، مگر سچویشن چینج ہونے کے باعث یہاں کا پلان بنا لیا، اور یہ زیادہ رومانٹک ماحول ہے۔ کیوں؟ ہوا سے لہراتے اس کے آنچل کو پکڑ کر وہ محبت سے اسے دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، میں چاہتا ہوں پچھلے سال کی ساری قدرتیں ہم پچھلے سال کے آخری لمحوں میں ہی چھوڑ کر نئے سال کو محبت سے خوش آمدید کریں۔ جاذب کہہ رہا تھا، اور اسی وقت منچلوں نے کاؤنٹ ڈاؤن شروع کر دیا تھا۔ 10، 9۔ جاذب بھی ان کے ساتھ ہم آواز تھا۔ ہر جانب مسرت کے رنگ تھے۔ ماحول تالیوں پٹاخوں کی آواز سے گونجنے لگا۔ وہ پٹاخوں کی آواز سے ڈر کر اس سے جا لگی۔ جاذب نے اس کا ہاتھ تھام کر کیک کاٹا۔ آسمان آتش بازی سے خوبصورت ہو رہا تھا جب اس کا سیل فون بجنے لگا۔ جاذب نے سیل فون اس کی طرف بڑھایا تھا۔ حنزہ کالنگ پہ مسفرہ کو غصہ آیا تھا۔ کیسی خود غرض بہن تھی جو بہن کا بسا بسایا گھر اجاڑنے پر تلی تھی، جسے رشتوں کا پاس نہ تھا، نہ شرم تھی، صرف اپنی آسودگی چاہیے تھی۔ یہ لو اور سختی سے ڈانٹ کر کہو کہ آئندہ میرے شوہر کو کال نہ کرنا۔ جاذب ریان نے اسے فون تھمایا، تب تک کال بند ہو چکی تھی۔ مسفرہ سیل فون پر بزی ہو گئی۔ بات ہوئی؟ اس کی نظر ونڈو اسکرین پر تھی۔ کال دوبارہ نہیں آئی؟ اوکے، آئی تو کر لینا بات۔ جاذب ریان نے سچے ہم سفر کی طرح اپنا آج اور کل اسے سونپ دیا۔ اب نہیں آئے گی کال۔ مسفرہ نے سیل فون گود میں رکھ دیا تھا۔ کیوں؟ اسے حیرت ہوئی۔ میں نے نمبر بلاک کر دیا۔ جس انسان کی ہماری زندگی میں ضرورت نہیں، انہیں بلاک کرنا ہی بہتر ہے۔ مسفرہ نے سیل فون اس کی طرف بڑھایا۔
वाह जी कमाल बीवी हो। एक झटके में खूबसूरती से मियाँ का पीछा छुड़वा दिया उस बला से। उसने बेसाख्ता सिराहा और जो उसने फिर किसी नंबर से राब्ता किया, उसने जलाना चाहा, तब मैं हैंडल कर लूँगी, उसने आराम से कहा। और जो फिर भी ना मानी, वो उसे जिज कर रहा था, तो मैं आपका नंबर चेंज करवा दूँगी। इतनी धौंस। और जो मैं ना करूँ फिर मुक्का। मुस्फरा ने उसके शोल्डर पर मुक्का दे मारा और वो हंस दिया।